आपके साथ हो, अंजील मुक़द्दस लूका के मुताबिक खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 17 बाब 11वीं आयत से लेकर 19वीं आयत तक। एक दिन ऐसा हुआ कि यीशु यरूशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और जब वो एक गांव में दाखिल होने लगा तो 10 मबरूस आदमी उसे मिले। वो कुछ फासला पर खड़े हो गए और आवाज बुलंद करके बोले, ऐ यीशु, ऐ उस्ताद, हम पर रहम कर। उसने देखकर उनसे कहा कि जाओ अपने आप को काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। उनमें से एक ने जब देखा कि मैंने शिफा पाई है तो बुलंद आवाज से तमजीद करता हुआ लौटा और उसका शुक्र करता हुआ उसके कदमों पर मुंह के बल गिरा, और वो सामरी था। यीशु ने खिताब करके कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना पाए गए जो लौट कर खुदा की तमजीद करते? और उसने उससे कहा, उठ कर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे बचाया है। अंजील मुक़द्दस के वसीला से हम सबके गुनाह मुआफ़ किए जाएं। क्या इस परदेसी के सिवा कोई और न पाया गया जो खुदा की तमजीद करता? आज हम सब कोढ़ की बीमारी के बारे में सुनते हैं, कैसे शिफा पाते हैं, और शिफा पाने के बाद क्या वाजिब है, क्या करना है, क्या ज़रूरी है और क्या गैर ज़रूरी है। आज की ये तलावत और अंजील मुक़द्दस एक्चुअली मेरी और आपकी कहानी है। आप ख्याल करें तो उधर तो कोढ़ी है, मैं तो पाक साफ हूँ, हो सकता है दिल के कोढ़ी हूँ, जिस्म पर कोई निशान ना हो, लेकिन रूहानी जिंदगी में बहुत सारे निशान हैं, बहुत सारे गुनाह आलूदा जिंदगी हो। ये मेरी और आपकी कहानी इसलिए भी है कि हम खुदा के सामने झुकते हैं, खुदा से मांगते हैं, और जब पा लिया है, शिफा मिल गई है, अगर रोटी मांगी है रोटी मिल गई है, जॉब के लिए दुआ की है जॉब मिल गई है, मैंने बाहर जाने की ख्वाहिश की है, बाहर चला गया हूँ, खुदा ने मेरी सुन ली है, तो कहाँ तक मैं उन बातों पर, खुदा की बातों पर पूरा उतरा हूँ जो करना मुझ पर वाजिब है। मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बहुत सारी बातें जो हैं आज की तलावतों में और अंजील मुक़द्दस में पाई जाती हैं। पहली तलावत में भी नमान कोढ़ी यानी कोढ़ का जिक्र है, अंजील मुक़द्दस में भी कोढ़ का जिक्र है। और जो एक कोढ़ी होता था, ये स्किन डिजीज है, दिल की बीमारी है, उसकी तशखीस भी काहिन करता था, आया ये से कोढ़ है कि नहीं। और जब वो पाक साफ भी हो जाता है, फिर भी तशखीस जो है वो काहिन करता है। तो आज हम देखते हैं काहिन का रोल भी, काहिन का रोल क्या है, खुदा का रोल क्या है और उसके नबी का रोल क्या है। कई दफ़ा हम चीज़ें ना थोड़ी सी गड़बड़ कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं, क्योंकि हम जिस माहौल में हम रहते हैं उस माहौल में होता ही ऐसा है। बाहर भी देखें, हर चीज़ में मिक्स किया जाता है, मज़हब में हर चीज़ मिक्स की जा रही है, लेन देन में मिक्सचर हो गया है, सारा मिक्स किया जा रहा है, गड़बड़ कर रहे हैं, ठीक है। तो आज हम देखते हैं
کہ پہلی تلاوت میں نمان کوڑی غیر قوم ہے، تو ارام کا بادشاہ جو ہے، سوریا کا بادشاہ، اس کا یہ سپا سلار ہے. جیسے ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہے باجوہ، اسی طرح یہ اس کا سپا سلار ہے. ساری کمانڈ اس کے ہاتھ میں ہے، سب کا سردار ہے، اس کی فوج کا سردار ہے. تو جب انہوں نے یہودیہ پر اٹیک کیا تو وہاں سے بچوں کو بھی سیر کر کے لے گئے. تو ایک بچی جو ہے وہ اس بادشاہ کے گھر میں ہے، چھوٹی سی بچی، وہ اپنی آقانی کے ساتھ کام کرتی ہے. تو اس بچی نے، اب دیکھنا یہ میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کرتے جائیں. میں بڑا ہو گیا ہوں کہ یسوع کی گواہی دیتا ہوں کہ نہیں. ایک چھوٹی بچی دیکھیں وہ کیسے پردیس میں بھی گئی ہے، ایمان میں مضبوط ہے اور اقرار کرتی ہے، اعلان کرتی ہے کہ اگر یہ نمان کوڑی جسے کوڑ ہے اگر میرے ملک میں ہوتا یا نبی سے کہتا تو یہ شفا پاتا. کیا میں جہاں کہیں بھی ہوں، اسیر ہوں، قید میں ہوں، کہیں بھی ہوں، کیا میں اپنے ایمان کا اظہار کرتا ہوں، اعلان کرتا ہوں، خدا اور اس کے نبی کا اقرار کرتا ہوں کہ وہ کر سکتا ہے. تو جو چھوٹی بچی اس گھر میں کام کرتی ہے، اس نے اپنی آقانی سے کہا کہ نمان اگر میرے ملک میں ہوتا، ہمارے نبی کے پاس ہوتا تو یہ پاک صاف ہو جاتا. تو اس کی آقانی نے، مالکن نے بادشاہ سے ذکر کیا. تو بادشاہ نے خط لکھا شاہ یہودا کہ میرا یہ خط جب تیرے پاس پہنچے تو سمجھ جانا کہ نمان جو میرا سپا سلار ہے وہ تیرے پاس آیا ہے، اسے شفا دے. جب اس نے خط پڑھا تو اپنے کپڑے پھاڑے. کیا میں خدا ہوں پھر سے شفا دوں؟ کیا میں خدا ہوں؟ اب ان کی جدوجہد ہوتی رہتی تھی. تو اس نے خیال کیا کہ ارام کا بادشاہ جو ہے یہ بہانے ڈھونڈتا ہے لڑائی کرنے کے. اگر میں اسے شفا نہ دوں تو میرے ساتھ لڑائی کرے، لڑائی جھگڑا ہو، جدوجہد ہو. تو جب الیسا نبی نے سنا تو اس نے بادشاہ کو کہا کہ اسے میرے پاس بھیج. اب نمان کوڑی جب ادھر کیا ہے تو الیسا نبی نے اندر ہی سے اسے پیغام بھیجا کہ دریائے اردن میں جا کر 7 غوطے لگا تو پاک صاف ہو جائے گا. اب وہ غصے میں آ گیا ہے. جیسے ہمارے یہاں نا بہت سٹیٹس کی بات ہوتی ہے. اس نے کہا میرا ایک سٹیٹس ہے، میرا خیال تھا کہ وہ مرد خدا باہر آئے گا، مجھ سے ملے گا، استقبال کرے گا، میری آہو بھگت کرے گا، استقبال کرے گا، مہمان نوازی کرے گا. اس نے خیال کیا اس نے تو مجھے اگنور کر دیا ہے. میرے سٹیٹس کا نہیں اس کو پتا، میرے لیول کا نہیں پتا، میرے عہدے کا نہیں پتا. ذہن میں ہزاروں خیال ہیں. اپنا مائنڈ اتر ہے، اس کا مائنڈ بہت اپ ہے. شفا پانے کے لیے، زندگی پانے کے لیے ہمیں اپنے سٹیٹس کو نہیں اس کے سٹیٹس کو دیکھنا ہے. جو کتنا حلیم ہے اور کتنا بلندی رکھتا ہے. تو غصے میں واپس جانے لگا. جب اس نے مرد خدا کی بات سنی کہ دریائے اردن میں 7 غوطے لگا تو خیال آیا اپنی دھرتی کا بھی کہ ہمارے ملک میں تو اس سے بھی اچھی ندیاں ہیں، خوبصورت ندیاں ہیں. اگر ایسا ہی ہے تو میں ادھر غسل کرتا تھا تو پاک صاف ہو جاتا. تو مرد خدا الیسا نے کہا کہ دریائے اردن میں جا اور 7 دفعہ غسل کر. 7 دفعہ غسل کر. اب جب غصے میں وہ جانے لگے تو اپنے ساتھ اس نے بہت کچھ مال و سباب بھی لایا تھا گفٹ دینے کے لیے، نذرانہ دینے کے لیے. ہزاروں کے حساب سے مسکال چاندی ہے، ہزاروں کے حساب سے سونا ہے.
6000 मस्काल सोना है, 10 जोड़े कपड़े हैं। तो जब वापस जा रहा है तो जो उसके साथी थे उन्होंने कहा कि ऐ आका, ऐ मालिक, अगर मर्दे खुदा तुझे इससे भी मुश्किल काम देता तो फिर भी तो आपने करना था। तो जब उसने कहा है कि 7 दफा गुस्ल कर, तो कर ले। फिर उसने बात मानी और 7 दफा दरे उर्दन में गुस्ल किया और पाक साफ हो गया, जिस्म बच्चे की मानत हो गया। अब शुक्रगुजारी के तौर पर वो फिर किधर गया है? अपने घर या नबी के पास? नबी के पास। जब नबी के पास आया है वो नजराना और हदिया लेकर, वो शुक्रगुजारी लेकर, तो क्या मर्दे खुदा ने वो शुक्रगुजारी दी? वो नजराना लिया? हाँ जी, नहीं, नहीं लिया। उसने कहा जिंदा खुदा की कसम, ये इनमें से मैं किसी को भी हाथ भी नहीं लगाऊंगा। बहुत अगले मिनता की थे, कुछ रख लो। फिर क्या इजाजत मांगी, इकरार भी किया, ईमान भी लाया कि तेरा खुदा मेरा खुदा है और मैंने कौम बनी इस्राएल के अलावा कोई और खुदा है ही नहीं, कोई और माबूद है ही नहीं सिवाय इस्राएल के खुदा। तो मेरे आका इजाजत दे कि 2 खच्चर मिट्टी ले जाऊं ताकि मैं उसका मज़बा बनाऊं, अपनी कुर्बानियां नजराने उस पर रखूं। और साथ एक और अपील की कि मुझे इजाजत दे, माजूर रख कि अगर जब मैं अपने बादशाह के सामने मंदिर में उसके साथ झुकूं तो इस बात से मुझे माजूर रखना, क्यों? तू मेरी मजबूरी है। लेकिन मर्दे खुदा ने कहा क्या जीता है। अब जब जा रहा है तो जब हिजाजी अलीसा नबी का नौकर है, उसने देखा कि इतना मालो स्वभाव आया है तो मेरे मालिक ने तो कोई चीज ले ही नहीं है, तो मैं उसके पीछे दौड़ूंगा और खुदा की कसम मैं उसमें से कुछ ना कुछ जरूर लेकर आऊंगा। अब वो पीछे गया, दौड़ा गया। अब जरा देखें खुदा की करामात, खुदा के लोग को इज्जत, लोग खुदा के लोगों को भी इज्जत किस तरह देते हैं। जब वो थोड़ा जा रहा है तो नुमान कोड़ी के काफिले ने देखा कोई आ रहा है, हिजाजी आ रहा है, जान पहचान होगी। जब 2 दफा उधर गया तो नौकर है, दरवाजे पर भी है, तो पहचान तो होगी। हाँ, तो उसके इस्तकबाल के लिए वो रथ सारा ठहर गया और उसके इस्तकबाल के लिए नुमान कोड़ी नीचे उतरा, सपा सलार नीचे उतरा उसके इस्तकबाल के लिए। उसने रिक्वेस्ट की कि अंबिया साहब आए हैं तो मेरे मालिक ने भेजा है कि ये वाली चीजें लेकर आ, 2 मस्काल सोना दे दे, को 2 जोड़े कपड़े दे दे। उसने दे दिए और उसके जो नौकर हैं वो जो कुछ मांगा है वो उसके साथ लेकर चले गए। वो दे नहीं देता, एक तो न दे देता तो लगे ठीक है, नहीं, वो नौकर जो उसके सपा सलाह के नौकर हैं वो उसके साथ चले, उसके साथ, ठीक है, साथ लेकर चले। और जब वो टीले के पास पहुंचा तो उसने कहा आप जा सकते हो, और वो चोरी छुपे ना नबी के पास पहुंच गया। तो नबी ने पूछा हिजाजी तू कहाँ था? उसने कहा मेरे आका मैं इधर ही था, कहीं नहीं गया। नबी ने कहा जब तू उससे ये सब कुछ ले रहा था तो क्या मेरी रूह उधर नहीं थी? जितना मर्जी हम खुदा के लोगों से छुपा ले, मर्दे खुदा से छुपा ले, खुदा से छुपा ले, खुदा को सब पता होता है।
اب مرد خدا نے کیا کہ اس کا کوڑ تجھے لگ جائے تیری نسل کے ساتھ، اور لکھا ہے کہ جو ہی باپ باہر نکلا تو عباس ہو گیا۔ اب یہاں پر مجھے اور آپ کے لیے سیکھنے کی باتیں ہیں کہ مرد خدا نے وہ نذرانہ کیوں نہیں لیا؟ ہر بندہ اندر آمدے یہ کیوں نہیں لیا؟ کیونکہ شریعت کے مطابق جو نظر ہے وہ کس کو گزرانی ہے، کہاں پر گزرانی ہے؟ تو وہاں پر لکھا ہے جب اس نے یہ کہا تو کہا زندہ خدا کی قسم ہے جس کے سامنے کھڑا ہوں، یعنی خدا کے سامنے کھڑا ہوں، میں یہ سب کچھ نہیں لے سکتا۔ نبی ہے، مقبول نظر ہے، اس کی زندگی کرشمات سے معجزات سے بھری ہوئی، کتنے ہی معجزے کیے ہیں، بڑی قوت والا ہے، قدرت والا ہے، قوت اور قوت سے ملوث ہے، اور پھر بھی اس نے یہ نذرانہ نہیں دیا۔ کیوں؟ جس نے شفا دی ہے اسے نظر کر، جس نے شفا دی ہے اسے نظر کر۔ جب ہم دیکھتے ہیں کئی دفعہ ہمارے معاشرے میں اکثر ہوتا ہے نذرانہ آتا ہے اور نذرانہ ہی غائب ہو جاتا ہے۔ وہ حجازی کا کام کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں فادر جی ہمارے گھر سے نہ بیماری نہیں جاتی، پرابلم نہیں جاتی۔ زندگی پر غور کرنا چاہیے، وجہ کیا ہو گئی ہے؟ کہیں ہم نے حجازی والا کام تو نہیں کیا کہ نذرانے کو ادھر ادھر ٹکانے لگا دیا ہے؟ زندہ مثالیں ہیں، ہم جس کلام کو پڑھتے ہیں اس پر ایمان بھی رکھتے ہیں، اور اگر ہمارے گھروں سے یہ دکھ تکلیف بیماری نہیں جاتی تو کہیں نہ کہیں خرابی ہے، تو ہمیں درست کرنے کی ضرورت ہے۔ جب درست ہو جائیں گے تو شفا بھی آ جائے گی، صحت بھی آ جائے گی، سب کچھ آ جائے گا۔ جیسے سب کچھ لٹ بھی جائے تو واپس آ سکتا ہے۔ انجیل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 10 کوڑی، اب واقعہ جو ہے یہ بھی نعمان کوڑی جو ہے یہ کس کے پاس آیا ہے؟ سامریہ کے بادشاہ یعنی شاہ اسرائیل کے پاس۔ ایریا کون سا ہے؟ سامریہ۔ اب جب یسوع جا رہا ہے سامریہ کے علاقے سے ہو کر گزر رہا ہے تو لکھا ہے ایک دن ایسا ہوا کہ یسوع یروشلم